बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम मोमिनीन, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के क़याम की बहुत सारी वजूहात हैं कि जिनमें अम्र बिल मारूफ़ नही अनिल मुनकर है और उसके अलावा इनकार बैअत है। यजीद की तरफ से मदीना के गवर्नर को ख़त लिखा गया कि हुसैन इब्न अली से मेरे लिए बैत तलब करो, अगर वो इनकार करें तो उनका सर कलम करके मेरी तरफ भेज दो। गवर्नर ने यजीद की बैअत का मुतालबा इमाम हुसैन के सामने रखा तो इमाम आली मुकाम ने जवाब में फरमाया, अय्युहल अमीर, इन्न अहल बैतिन नबुव्वा व मअदिनुर रिसाला व मुख्तलिफुल मलाइका व बिना फतहल्लाह व बिना ख़तमल्लाह व यजीदो रजुलन फासिकुन शारिबुल खम्र कातिलुन नफ्सिल मुहतरमा मुअलिनुन बिल फिस्क व मिसली ला युबायु मिसला। फरमाते हैं, ए गवर्नर, हम अहले बैत नबुव्वत हैं, रिसालत की कान, फरिश्तों की रफ्त आमद हमारे घर में रही। अल्लाह ने हमसे ही शुरू किया और हम पर ही ख़त्म करेगा। अजीज़ा निगरामी, इमाम हुसैन ने अपना तारफ़ कराया कि हम नबुव्वत के घर वाले हैं, हम रिसालत की कान हैं, फरिश्तों की रफ्त आमद हमारे घर में है। अल्लाह ने हमसे शुरू किया, इस कायनात को पैदा किया अल्लाह ने तो हमसे शुरू किया। अव्वल मा खलक़ल्लाह नूरी, सबसे पहले नूर मोहम्मद की तख्लीक हुई, फिर कायनात खल्क की, और एक कायनात ख़त्म भी हो तो हमारा आखिरी इमाम मेहदी आएगा, और जब तक इमाम मेहदी ना आए उस वक्त तक क़यामत नहीं आएगी। फरमा रहे हैं कि अल्लाह ने हमसे ही शुरू किया और हम पर ही ख़ातिमा करेगा। ये तो आपने अपना तारफ़ करवाया, लेकिन उस तरफ कि जिसकी बैअत का मुतालबा किया जा रहा है यजीद, उसके लिए आपने कहा यजीद रजुलन शारिबुल खम्र, यजीद शराबी है, यजीद फासिक व फाजिर है, यजीद मोहतरम इंसानों का कातिल है, यजीद एलानिया फिस्क व फजूर करता है। मिसली ला युबायु मिसला, मुझ जैसा उस जैसे की बैअत नहीं कर सकता। तो इमाम हुसैन ने ये पैगाम दे दिया, ये नहीं कहा हुसैन यजीद की बैअत नहीं करता, बल्कि ये फरमाया कि मुझ जैसा उस जैसे की बैअत नहीं कर सकता। तो अजीज़ा ने गिरामी, क्या में इमाम हुसैन के बारे में शहीद मुताहरी की तहकीक है। कहते हैं कि जिस तरह दूसरे तबीई और इज्तमाई हवादस वजूद में आने के लिए इल्लत फ़ाइली और इल्लत गाई के मोहताज हैं, इसी तरह क्या में इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम भी इस कानून से मुस्तस्ना नहीं है। क्या में इमाम हुसैन के 3 बुनियादी अवामिल हैं। पहला, रद्द बैअत, यानी उनकी तरफ से बैत का मुतालबा किया गया, इमाम हुसैन ने रद्द बैत कर दिया। दूसरा, अहले कूफा की दावत। तीसरा है अमर बिल मारूफ नही अनिल मुनकर। तो इन निकात की वजाहत करने के लिए आप फरमाते हैं कि महज रद्द बैअत एक मनफी अमल है, यानी वो बैअत का इनकार करने के बाद किसी और रद्द अमल का इजहार न करना एक मनफी मौक़िफ़ है। मिसाल के तौर पर अगर इमाम बनी उमैया की तरफ से यजीद की बैत का मुतालबे का नफ़ी में जवाब देकर खामोश बैठ जाते तो ये एक मनफी मौक़िफ़ होता। लिहाजा अगर आप महज बैत यजीद को मुस्तरद करना चाहते थे तो ये अमल अंजाम देने के बाद खामोशी से किसी तरफ निकल जाते। जैसा कि बाज़ लोगों ने आपको मशवरा भी दिया कि आप कहीं दूर चले जाएं या यमन के पहाड़ों में छुप जाएं। अगर इमाम महज सल्बी मौक़िफ़ पर इक्तफ़ा करना चाहते तो उन लोगों का ये मशवरा साहिब था, क्योंकि मुतालबा बैअत को मुस्तरद करने के बाद अपना मकसद हासिल कर लिया था। क्या इमाम हुसैन के दूसरे आमिल के बारे में शहीद मुताहरी कहते हैं, दूसरा आमिल अहले कूफा की दावत है। कूफा से 1-2 आदमियों ने इमाम को दावत नहीं दी, बल्कि 12,000 से ज़ायद अफराद ने इमाम को कूफा आने की दावत दी। अहले कूफा ने अपने खतूत में लिखा था कि हम पूरी कुव्वत के साथ आपके साथ हैं और आपकी मदद के लिए तैयार हैं। दूसरे लफ्ज़ों में गोया उम्मत यजीद के ख़िलाफ़ क़याम के लिए तैयार हो गई थी। उनको अब बस अपनी रहबरी के लिए एक कायद और रहबर और इमाम की ज़रूरत थी। लिहाजा उन्होंने इमाम को लिखा कि हमारा कोई इमाम नहीं है, आप तशरीफ़ लाएँ
تو ہم زیادہ متحد اور منظم ہو جائیں گے۔ اس دعوت سے امام پر حجت تمام ہو گئی۔ اب یہ گنجائش نہیں تھی کہ امام یہ فرماتے کہ میرے پاس انصار و اعوان نہیں ہیں۔ اب امام ان کی دعوت کو رد نہیں کر سکتے تھے، اگر رد کرتے تو آنے والی تاریخ کو امام کیا جواب دیں گے؟ لہٰذا امام نے ان کی دعوت پر لبیک کہا، اور پوچھنے والوں کے جواب میں آپ فرماتے ہیں کہ اہل کوفہ نے مجھے دعوت دی ہے اور یہ ان کے خطوط ہیں۔ تو لہٰذا امام علیہ السلام نے انکار بیعت پہلے کیا ہے اور اس کے بعد جو ہے کوفہ والوں کی دعوت آئی ہے۔ شہید مطہری آگے چل کر فرماتے ہیں رد بیعت یعنی امام کا یزید کا بیعت کو مسترد کرنے کا عمل گویا امام کی طرف سے خود منصب خلافت کا سزاوار اور حقدار ہونے کا اعلان ہے۔ اس رد بیعت کے بعد اہل کوفہ نے آپ کو کوفہ آنے کی دعوت دی، چنانچہ رد بیعت کا عمل پہلے ہے اور اہل کوفہ کی دعوت بعد میں ہے۔ اس لیے یہ نہیں کہا جا سکتا کہ اہل کوفہ کی دعوت امام کو حرکت میں لائی۔ انکار بیعت 27 رجب کو مدینے میں ہوا اور اہل کوفہ کا پہلا خط جو ہے وہ ماہ مبارک رمضان 10 رمضان کو مکہ میں موصول ہوا۔ تو اس کا مطلب ہے کہ امام تو پہلے ہی انکار بیعت کر چکے ہیں اور کوفہ والے کی دعوت تو بعد میں آئی ہے۔ شہید مطہری فرماتے ہیں قیام امام حسین کا تیسرا عامل امر بالمعروف اور نہی عن المنکر ہے۔ گویا یہ بیان کہ میں امر بالمعروف اور نہی عن المنکر چاہتا ہوں امام سے رد بیعت کے بعد صادر ہوا، لیکن امام کے قیام کا سب سے بڑا عامل امر بالمعروف اور نہی عن المنکر ہے۔ لہٰذا یہ کہنا صحیح نہیں ہے کہ چونکہ انہوں نے بیعت طلب کی اس لیے امام نے قیام کیا۔ اگر بنی امیہ آپ سے بیعت طلب نہ بھی کرتے تب بھی آپ قیام کرتے، اگر اہل کوفہ آپ کو دعوت نہ دیتے تب بھی آپ بنی امیہ کے خلاف فریضہ امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کی وجہ سے قیام ضرور کرتے۔ امام عالی مقام نے سورہ آل عمران کی آیت 110 پر عمل کرتے ہوئے اس آیت کا حقیقی مصداق اور امت کا بہترین فرد ہونے کا ثبوت دیا، جس میں ارشاد باری تعالیٰ ہے، فرماتی ہے آیت کنتم خیر امت اخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنہون عن المنکر وتؤمنون باللہ۔ تم بہترین امت ہو جسے انسانوں کے لیے لایا گیا ہے، تم نیکیوں کا حکم دیتے ہو اور برائیوں سے روکتے ہو اور اللہ پر تمہارا ایمان ہے۔ تو اس آیہ مجیدہ پر عمل کر کے آپ نے قیامت تک اپنے پیروکاروں کو اس الہی فریضہ کی انجام دہی کے لیے رغبت دلائی ہے۔ امام حسین اور آپ کے اعوان و انصار کی لازوال قربانی اسلام کی بقا کی ضامن ہے۔ دور حاضر کا انسانی اجتماعی شعور اس بے مثال قربانی کی افادیت کا پہلے کی نسبت بہتر ادراک کر رہا ہے۔ جوں جوں انسانیت ترقی و کمال کی طرف بڑھ رہی ہے توں اس ذبح عظیم کی معرفت میں اضافہ ہوتا چلا جا رہا ہے۔ بقول جوش ملی آبادی، انسان کو بیدار تو ہو لینے دو، انسان کو بیدار تو ہو لینے دو، ہر قوم پکارے گی ہمارے ہیں حسین۔